This is IMT News. देखती आंखों सुनते कानों, आपको रक्षंदा जाहिद का सलाम। आप देख रहे हैं IMT न्यूज फ्रॉम लंदन। पाकिस्तान में बाएं बाजू और कम्युनिस्ट पार्टी के रहनुमा हसन नासिर शहीद की बरसी लंदन में बजरिया जूम मुनक्किद की गई। मुकर्ररीन ने हसन नासिर शहीद की तलबा और मजदूर तहरीकों को मुनज़्ज़म करने में इनके किरदार को सराहा और इनकी शहादत को संगे मील करार दिया। खुसूसी तौर पर इनके खानदान और इनकी वालदा सैयदा जहरा अलम्बरदार को खराज अकीदत पेश किया। लंदन में 13 नवंबर 2024 को बज़र ज़ूम होने वाली बरसी की इस तकरीब में पीपल्स लेबर विंग यूके के जनरल सेक्रेटरी जनाब अली खाकान मिर्जा ने सदारत की और इस ताज़ियती इजलास का एहतमाम किया। इस प्रोग्राम की निजामत जनाब जावेद रियाज ने की। मुकर्ररीन ने शहीद हसन नासिर को शानदार अल्फाज में खराज अकीदत पेश किया। जावेद रियाज ने अपने बेहतरीन अशार के साथ महफिल को गरमाए रखा। तकरीब से सेनेटर ताज हैदर, सीनियर सहाफी जाहिद हुसैन, डॉक्टर तौसीफ अहमद खान, नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन के साबिक रहनुमा अरशद भट्ट और मुबशिर असलम, मंजूर रजी, आसिम अली शाह, सरवर बारी, जाहिद अब्बास, उमर मेमन, तलत गिल, हारिस खलीक, तनवीर जमान, मोहसिन बारी, मजीद बलोच, हबीब जान, अकरम कायम खानी, वकास भट्ट, रक्षंदा जाहिद, नजीब कुदवाई, जाफिर हसन, इम्तियाज अली खान, राम मुस्तजाब अहमद, अली रजा सैयद और सैयद सुहेल अहमद ने खिताब किया। इस तकरीब से शाहिद खान और आखिर में मेजबान जनाब अली खाकान मिर्जा ने सबका शुक्रिया अदा किया। आइए देखते हैं ये खुसूसी रिपोर्ट। मैं यहाँ पे दरख्वास्त करूंगा हमारे डॉक्टर तौसीफ अहमद खान साहब को मैं दावत दूंगा और मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आप अनम्यूट कर लें। और तौसीफ साहब जो हैं मेरे ज़माने तालिब इल्मी के दो साथी हैं और मुझे बड़ा एक अच्छा लग रहा है कि मैं आज उनका मेज़बान हूँ। खाकान मिर्ज़ा, मैं आपकी तरफ से भी उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोग रवां हैं इस प्रोग्राम के। तौसीफ, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और ये एक बड़ा बहाना है कि हम सब दोस्त इसके साथ जमा हुए। और मैंने ये आपकी जो किताब है, मैं कल से इसको पढ़ रहा था, पढ़ता रहता हूँ। तो ये आज़ादी सहाफ़त की जिद्दोजहद में अखबारी तंजीमों का किरदार, तो जो भी दोस्त हैं ज़रूर इसको पढ़ें। सबके पास होगी, लेकिन क्योंकि अमेरिका में हमारे पास आई है तो नादिर है हमारे लिए। जी तौसीफ, आप क्या कहेंगे इस हवाले से जी तमाम शुक्रिया। दोस्तों? शुक्रिया जावेद, आपका भी और खाकान मिर्जा, शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया। हमारे सीनियर साथी जाहिद हुसैन ने और उसके बाद अपने हैदर साहब ने हैदर बहुत भाई। तफसील से जी बयान की उस वक्त की सूरत हाल जब हसन नासिर पाकिस्तान आए और उन्होंने जी कम्युनिस्ट पार्टी के बैनर तले जदोजहद की। और अयूब खान के जाबराना निज़ाम में जब पाकिस्तान फ्रंट स्टेट बन गया था, उसमें उन्हें तशद्दुद करके शहीद कर दिया गया, मगर उनका पैगाम बढ़ता रहा। मगर मैं जब भी ऐसी महफिलों में जाता हूं तो मैं कहता हूं कि हम क्योंकि साइंटिफिक जहन रखते हैं, तो हम महज मजलिस के लिए जमा नहीं हुए कि मैं, बल्कि हमें आगे के रास्ते की तरफ बात करनी चाहिए। बहुत मैं ये जबरदस्त। समझता हूं कि आज एक नई दुनिया है। आईटी की टेक्नोलॉजी ने, तालीम के बढ़ने ने, अर्बनाइजेशन ने दुनिया को तब्दील कर दिया है। अभी मैंने पिछले दिनों मजदूर रहनुमा उस्मान बलोच से पूछा था कि जब वो 72 में साइट में मजदूर तहरीक मुनज़्ज़म कर रहे थे तो खवातीन की तादाद कितनी थी। तो उन्होंने बताया कि मुश्किल से 50-60 थी या 100 और या उससे कम होगी, और वो भी बहुत सफाई वगैरह थी। मगर अब जब मैंने नया सर्वे कराया साइट एरिया में, पता चला कि टेक्सटाइल मिलों में 30 से 40% खवातीन काम कर रही हैं, और ये खवातीन हाईली क्वालिफाइड हैं। ये वो हैं जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स में, जिन्होंने मैकेनिकल के अंदर डिग्रियां ली हैं, जिन्होंने आईटी में डिग्रियां ली हैं, डिजाइनिंग में ली हैं। तो ये अब मजदूर का कंसेप्ट भी चेंज हो गया है। फिर एक जी बदकिस्मती ये है कि जो नई नस्ल है, ये पाकिस्तान स्टडीज पढ़ के जवान हुई है, जिसके पास जद्दोजहद का, मुश्तरका जद्दोजहद का और इस्तेसाल के खिलाफ जद्दोजहद का कोई तस्वुर नहीं है। और इसकी जो जबान है, उसकी इसकी जो जो कन्वर्सेशन के तरीके हैं, वो हमारी नस्ल से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। मगर दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि इस्तेसाल की बदतरीन सूरत हाल है। इस्टेब्लिशमेंट ने शहरी आज़ादियों को बहुत महदूद कर दिया है। इंसान जी, थोड़ी सी। अदालतों के इख्तियारात कम हो रहे हैं, मीडिया पे पाबंदी है, मिसिंग पर्सन का मसला वैसे ही है।
بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے ایک ہی ثبوت ملتا ہے کہ اس کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نوآبادی سمجھتی ہے، اور جتنے وہاں رہنما ہیں وہ سب بے اثر ہو گئے ہیں، اور نئی قیادت جو مہارنگ بلوچ کی قیادت میں ہے، سارے نوجوان اس کے ساتھ ہیں۔ تو اس میں ہمیں اپنے نیریٹو پہ توجہ دینی چاہیے کہ ایک اتنا شدید استحصال کا معاملہ ہے، غربت کی سطح کم نہیں ہو رہی، 2 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے، تو اس میں اور پھر مذہبی انتہا پسندی کا طوفان جو ہے اس نے تہلکہ مچایا ہوا ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ فلسطین میں جہاں لڑائی ہو رہی ہے وہاں پہ تو جتنی تنظیمیں ہیں وہ کوشش کرتی ہیں کہ بچوں کو پولیو کے ٹیکے پلا دیے جائیں، جب وہاں جی بیچ میں کسی طرح کا امن ہوتا ہے یا اسرائیلی حملے غزہ میں رکتے ہیں تو فوراً یہ کمپین شروع ہو جاتی ہے، اور پاکستان میں ایک بڑے علاقے میں پولیو کا مرض ختم نہیں ہو پا رہا۔ تو یہ اس صورتحال میں ہمیں اپنے نیریٹو پہ غور کرنا چاہیے کہ نیریٹو ہمارا تبدیل ہونا چاہیے، اور وہ سائنٹیفک بنیادوں پہ ہونا چاہیے۔ جب تک ہم نئی نسل کے تقاضوں کے مطابق نیا نیریٹو لے کے نہیں آئیں گے، ان کی ضرورت کے مطابق نہیں پہنچیں گے، تو ہمارا میسج کمزور رہے گا۔ آپ نے جتنے لوگ جمع کیے ہیں وہ سب ہمارے آپ کے دوست ہیں، مگر سب کی عمریں 60 سال ہے، ہمارے پاس کوئی نوجوان نہیں ہے، ہوگا تو شاید مجھ سے مس ہوا ہوگا۔ تو اس غلطی کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ بہت حسن زبردست۔ ناصر نے قربانی دی تھی وہ ایسے سماج کے لیے دی تھی جس میں استحصال نہ ہو، جس میں تمام انسانوں کے ساتھ یکساں سلوک ہو، اور یہ ہماری منزل ہے، کسی حد تک یہ منزل ہماری ہو سکتی ہے۔ تو ہم اپنے بیانیوں کو تبدیل کریں، اسے سائنٹیفک بنیادوں پر ترتیب دیں، نئے طریقے استعمال کریں۔ سوشل میڈیا کو ہم کس طرح اپنے نیریٹو کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں میسج ترقی پسندی پہ مشتمل جو میسج ہے، جو دوستی کا میسج ہے، پڑوسیوں سے تعلقات کا میسج ہے، اس کو ہم کس طرح دے سکتے ہیں، ہمیں زیادہ اس پہ توجہ دینی چاہیے۔ پاکستان میں جو حکومت ہے اس کے پاس اختیار نہیں ہے، اختیار اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے۔ وزیر اعظم بھی یہ کہتے ہیں کہ بھارت سے تجارت ہونی چاہیے، وزیر خزانہ بھی یہ کہتے ہیں، میاں نواز شریف بھی یہ کہتے ہیں، مگر تجارت نہیں ہو پاتی۔ تو یہ وہ سارے معاملات ہیں جس کے نتیجے میں ملک غربت کی طرف بڑھ رہا ہے۔ تو ہمیں اس پہ بحث کرنی چاہیے کہ نیا نیریٹو نئی ٹیکنالوجی کے ذریعے ہم کیسے پیش کر سکتے ہیں۔ آپ نے بہت اچھا کیا کہ نئی ٹیکنالوجی زوم کے ذریعے ہم سب کو جمع کیا۔ تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اسی ٹیکنالوجی کو کیسے استعمال کریں۔ میرا خیال ہے ہمارے دوست جو باہر بیٹھے ہیں وہ بھی اس پہ سوچیں، اور پاکستان میں بھی ہو کہ استحصال کے خلاف، مذہبی جنونیت کے خلاف اور بنیادی انسانی حقوق کی بالاتر صورتحال کے لیے، خاص طور پہ پوسٹ ٹرمپ جو صورتحال ہے اس میں کس طرح ہم آگے کام کر سکیں گے، ہمیں اس کی طرف جانا چاہیے۔ یہ جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں یہ ناکارہ ہیں، انہوں نے ٹینڈر دیے ہیں، حکومت میں بیٹھی ہیں، ان کا عوام سے رابطہ نہیں ہے، تو ان سے ہم کوئی امید نہیں لگا سکتے۔ ہمیں نوجوان نسل کی طرف جانا چاہیے۔ تو میری صرف یہی معروضات تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں پہ بھی موقع ملے اب سائنٹیفک سوچ کو آگے بڑھائیں۔ رکشندہ زاہد، IMT نیوز، لندن۔